प्रोग्राम में एक बार फिर आपको कहेंगे खुश आमदीद। जिक्र कर रहे हैं हम तालिबान से मुज़ाकरात के हवाले से। आज होने वाले कराची के वाक़े के बारे में भी जिक्र करेंगे। रूमी साहब, मेरा दोनों से सवाल है, आपको ये नहीं लगता कि कराची का जो टारगेटेड ऑपरेशन शुरू किया गया था, आपको नहीं लग रहा कि ये टारगेटेड ऑपरेशन ही बल्कि ये पुलिस का टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है, पुलिस वालों को टारगेट किया जा रहा है? देखिए, हालात तो बिल्कुल इस तरह के हैं। आज के संदोनाक वाक़ये के बाद 1-1.5 माह में इस साल के शुरू से 80 से ज्यादा पुलिस के जो अहलकार हैं वो शहीद हो चुके हैं। और वो बेचारे देखिए नामसायद हालात में वो काम भी कर रहे हैं। ठीक है, पुलिस के अंदर बड़े मसाइल हैं, हम उस पर बात भी करते रहते हैं, उन पे तनकीद भी करते हैं, मगर ये जो उनके साथ किया जा रहा है और ये तालिबान या उनके हमनवा ग्रुप्स की तरफ से ये बिल्कुल काबिल मुजम्मत है। और मेरे ख्याल से रियासत को ये सोचना होगा कि ये ऑपरेशन तो एक मजाक बन जाएगा अगर ऑपरेशन करने वाली उसकी भेंट छाटते रहे। मगर इस पॉइंट पे मैं हाफिज साहब के पास जाऊंगा। उनकी बात भी लेंगे। हम एक लाइव कॉलर ने ज्वाइन किया है, कराची से ही उनका ताल्लुक है। हाफिज साहब, हम जानना चाहेंगे कि वो हमसे क्या पूछना चाहते हैं। अकील, क्या सवाल है आपका? अच्छा, वालेकुम अस्सलाम। मैं मौलाना अशरफी साहब से जरा बात करना चाहूंगा। जी कहिए। जी मौलाना अशरफी साहब, बड़े ही एहतराम के साथ मैं आपसे 2 सवाल करना चाहूंगा, अगर इजाजत हो तो। जी बोलिए। पहला तो मैं जरा मस्जिद जर्रार की तरह यहाँ पे आप थोड़ी सी तशरीह कर दीजिएगा, पहले आप बाद में मेरे दूसरे सवाल के बाद मस्जिद जर्रार की थोड़ी सी तशरीह कर दीजिएगा। और सवाल मेरा ये है कि अकील अहमद, आपका सवाल हम बन चुका है। हमारा आज का टॉपिक है मुज़ाकरात के हवाले से कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात कैसे चलेंगे और शहर कायद में जो टारगेटेड ऑपरेशन हो रहा है उस पर क्या सूरत हाल है। देखिए, मेरे हाफिज साहब से आप इससे पहले सवाल पूछे। इनकी तो अल्ताफ भाई के बड़ी बातचीत होती रहती है, अंदर की खबरें लाते हैं। आप मुझे ये बताइए कि पिछले 2 हफ्ते से चूंकि मैं चाह रहा हूं कि अभी हम कराची की बात कर रहे हैं, हमें MQM के ऑपरेशन पे बड़े इस वक्त तहफ़्फ़ुज़ात आ रहे हैं और पुलिस वाले वो मारे जा रहे हैं, तो आपकी अल्ताफ भाई से क्या बात होती रही है? देखिए, अल्ताफ भाई तो वो मेरी जाती, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अल्ताफ भाई जो तालिबान मुज़ाकरात पर भी खामोश थे और आज बोले हैं, वो नहीं चाहते थे कि लोग ये कहें कि अल्ताफ भाई की वजह से मुज़ाकरात नाकाम हो गए। आज अल्ताफ भाई जो बोले हैं वो इसलिए बोले हैं कि वो ये बात बताए कौम को कि भाई देखो, मैं तो खामोश था लेकिन फिर भी कराची के अंदर आज लाशें मिली हैं, और जो उनके कारकुनों का मुसलसल जो है गायब होना और उनके कारकुनों का मुसलसल जो है तशद्दुद उन पे होना, उस पर MQM को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। देखिए, MQM वो जमात है जिसने कहा था कराची में फौज ला के ऑपरेशन करो। बिल्कुल, क्योंकि MQM का मरकज जो था, MQM की जो समझ लें कि जो स्टेट थी एक किस्म की, जो उनका दायरा असर था वो खत्म करने की कोशिश की जा रही। बिल्कुल हो रही है, मगर हाफिज साहब ये बताएं मुज़ाकरात पे क्या कहा अल्ताफ भाई ने? आपने उनसे क्या कहा? देखिए, अल्ताफ भाई के तहफ़्फ़ुज़ात पहले दिन से थे। जो आज हुआ है ना, अल्ताफ भाई ये कह रहे थे, मेरी भी उनको राय थी और उनकी अपनी भी थी कि अच्छा देख लेते हैं, हम दुआ करते हैं कि अल्लाह करे अमन आ जाए। लेकिन आज जब कराची में वाकया हुआ और तालिबान ने उसको कबूल कर लिया, तो अल्ताफ भाई वो जो अपनी बात पे खामोश बैठे हुए थे, या जो वो बात अपने हल्के में कर रहे थे कि यार मैं तो अमन की दुआ करता हूं लेकिन होगा नहीं, तो वो आज उन्होंने फिर आज जो बातें की हैं वो आपके सामने आई हैं। इम्तियाज ने हमें ज्वाइन किया है कराची से, उनको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। इम्तियाज, क्या सवाल पूछना चाहते हैं आप? सवाल ये है कि मैं अशरफी साहब से दरियाफ्त करना चाहता हूँ पूरी कौम के लिए कि वो कौन सा नुक्ता है जिसकी वजह से इतना फितना फसाद हो रहा है, यानी कि 100 फसाद क्या है वो बताएं। और रूमी भाई, आपको मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज। क्या मुजिब है, क्या रीजन है वो पूछ रहे हैं, क्यों हो रहा है ये सारा? सर, है जुर्म ज़ईफ़ी किसी की सजा मर्गे मफादा। जब आपकी टांगों में जान ना हो, जब रियासत लोगों को जो उनका हक है वो ना दे सके। देखिए, तालिबान से मुज़ाकरात करने या नहीं करने ये अवाम का काम नहीं है, ठीक है, रियासत का काम है। वो आपको और मुझे तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे। ठीक, रूमी साहब, तालिबान को छोड़ दीजिए, क्या वैसे तहफ़्फ़ुज़ है यहाँ पर? नहीं है तो नहीं वैसे। तो जब रियासत अपना काम नहीं करेगी, और सर हम दौरे तो बहुत करेंगे, काम नहीं करेंगे, तो फिर यही कुछ हो। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि कराची में अब ये आप मुज़ाकरात के हामी हैं, हम भी आपको देखा देखी बन गए, हमने कहा जी हमारी मौका दें आपकी। नहीं, अब जारी बात है, आप जैसे जो अच्छे हैं पाकिस्तान में आलिम वो कम है, मगर मैं ये कहना चाहता हूं कि देखें, ये मुज़ाकरात की गाड़ी जो है ना, ये आगे चलनी नहीं थी। उसकी वजह ये है कि जो एक बहुत बड़ा TTP का जो अंसर है लश्कर झंगवी, वो तो 9/11 उससे पहले यहां पे मौजूद था। TTP से पहले का है जी, उसकी जड़ें हैं पंजाब में, उसकी जड़ें हैं।
آپ ان کو بڑی چیز جانتے ہیں, آپ کچھ دوست ہیں وہ سارے. آپ مجھے ہر وہ بندہ جو کہیں نہ کہیں کچھ کر رہا ہے وہ میرا دوست ہے. تو آپ مجھے بتائیں وہ قابو میں آئیں گے, وہ مذاکرات کی بات مان جائیں گے؟ فرض کریں آپ کی کمیٹیوں نے ایک معاہدہ کر لیا, حکومت نے توثیق کر دی, مولانا فضل اللہ نے کر دی, لشکر جنگی مان جائے گی؟ میں آج رضا رومی صاحب یہ آپ کو بتا دوں, اور انشاءاللہ یہ آپ اللہ نہ کرے میری بات غلط ہی ہو, لیکن کہ یہ جو ہمارا شیعہ سنی مسئلہ ہے اس کا تعلق ادھر سے نہیں ہے, اس کا تعلق آپ کے اندر سے ہے. آپ کو اپنے شہروں میں, اپنے صوبوں میں اس کو معاملات کو اپنے ملک میں ٹھیک کرنا ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ مذاکرات تکمیل تک بھی پہنچ جائیں, معاہدے بھی ہو جائیں, پھر بھی یہ آپ کا مسئلہ حل ہو سکے گا. یہ قتل و غارت گری شیعہ سنی بنیاد پر جو یہاں ہے اس کو آپ کو ایڈریس کرنا ہوگا اور انداز سے. اس کو طالبان کے ساتھ آپ اگر نتھی کریں گے تو کبھی یہ نہیں رکے گی. نہیں وہ ہو گیا نا, دیکھیں نا, پہلے یہ تو پہلے سے ہے, اس میں تو آپ کی بات میں کوئی شک نہیں ہے, بلکہ پہلے سے کیا 1400 سال سے, آپ تو مجھ سے بہتر نہیں, یہ ملک بنا 63 سال ہوئے, ہم اسی کی بات کر رہے ہیں. اسی کی بات کر لیں, ٹھیک ہے. تو بات یہ کہ پرانا دیرینہ مسئلہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ دیکھیں نا, انتہا پسند تنظیمیں جو ہیں جو کراچی میں انہوں نے قلعے گاڑے ہوئے ہیں. اچھا, کراچی میں کیا, پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں, بلوچستان میں بھی پہنچے ہوئے ہیں. اچھا, اب سوال ان کا کیا کیا جائے؟ آپ نے فرض کریں کہ آپ نے کچھ امن لے بھی آئے, تو یہ تو ابھی فی الحال تو طالبان کی جو اس وقت طاقت ہے, میرے خیال سے, میرے ذاتی ناقص رائے میں, طالبان اور القاعدہ کی جو اس وقت پاکستان میں جو طاقت کا مرکز جو ہے وہ لشکر جنگی ہے. نہیں, میں سمجھتا ہوں رومی صاحب بڑے حالات بدل گئے. اچھا, چونکہ اسٹیٹ کی رٹ ہے کہیں نہیں. میں آپ کو کئی ایسے لوگوں کے نام بتا سکتا ہوں جن کا نہ کبھی واسطہ ہے دین سے, نہ مدرسے سے, نہ کسی تنظیم سے, لیکن داڑھی ہے, ٹوپی ہے, 4 گن مین ہیں. چونکہ یہ بڑا ایزی ہے دین کے نام پہ لوگوں کو ڈرانا اس ملک کے اندر. آپ باہر کہیں نہیں یہ کر سکتے. آپ سعودی عرب میں ذرا کر کے دکھائیں. آپ دوسری بات جو ہے, جو ہمارے ملک کے اندر بیرونی مداخلت ہے, وہ جب تک آپ نہیں روکیں گے, یہ بیرونی مداخلت جو ہے نا, اس میں مجھے یہ, اس سے پہلے کہ میں آپ کی بیرونی مداخلت میں بات کروں, مجھے آپ مشیر رکھ لیں اپنی کونسل کا, کیونکہ مجھے بھی تحفظ کے لیے اب آپ کی صفوں میں شامل ہونا ہے. ہمارے پاس ہوتا ہی نہیں ہے. ہمارے جو اندرونی معاملات ہیں پہلے تو ان کے اوپر نظر ثانی ہوگی نا, اس بارے میں بھی بات کریں گے. ڈیرہ غازی خان سے ہمیں جوائن کیا ہے محمد آصف نے, ان کو بھی شامل گفتگو کریں گے. محمد آصف, اپنا سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم. مولانا صاحب جو یہ مولانا عبدالعزیز صاحب ہیں, سب سے جو یہ بات کرتے ہیں وہ تو خود ہی صحیح نہیں کرتے. طالبان کے ساتھ تو وہ خود کہتے ہیں جی پہلے اسلامی قانون, وہ کون سے اسلامی قانون کے ساتھ چل رہے ہیں؟ بہت شکریہ محمد آصف. کا حصہ بننے کا آپ کا سوال پہنچ چکا ہے. مولانا صاحب کیا جواب دیں گے؟ تھوڑا سا میں نہیں سمجھ سکا کہ جی مولانا عزیز جو ہیں وہ کیا بات کرتے ہیں, کون سی وہ تو مذاکرات سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ شریعت کی بات کریں. آپ دیکھیے وہ تو ختم ہو گیا جی. طالبان نے اپنی جو بھیجا ہے خط, اس میں کوئی میرا خیال ہے مولانا عبدالعزیز کا یہ ذاتی موقف ہے, اور میں یہ تھوڑا سا واضح کرنا چاہتا ہوں کہ آئین پاکستان میں یہ بات اب درج ہے کہ آئین پاکستان تابع ہے قرآن و سنت کا. ہمارے وہ دوست جن کو غلط فہمی ہوتی ہے وہ یہ جان لیں کہ یہ آئین قرآن و سنت کے احکامات کے تابع ہے, اور قرآن و سنت تو یہ بھی کہتا ہے کسی بے گناہ کو قتل نہ کرو. بالکل. قرآن و سنت تو یہ بھی کہتا ہے غیر مسلموں کو حق دو. تو جو ہمیں کہہ رہے ہیں پورے ملک میں اس کو نافذ کر دو, وہ ذرا اپنے اپنے علاقوں میں نافذ کر لینا, تاکہ ہمیں نظر آ جائے کہ جناب سندھ کے اندر کوئی کسی کو ڈرا دھمکا کے کسی ہندو کی بیٹی کو نہیں لے جا رہا, کسی ہندو کی زمین پہ قبضہ نہیں کر رہا, کوئی چرچ پہ حملہ نہیں کر رہا ہے, کوئی بے گناہ لوگوں کو قتل نہیں کر رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اصل بات ہے عمل کی, قوانین کی تبدیلی کی, اس کی طرف توجہ کرنے کی بجائے ایک ایسی جس بحث کا فائدہ ہی نہیں, اور جس کو طالبان نے خود چھوڑ دیا, جس بحث کو ہمیں اس بحث اختیار کرنا چاہیے. بالکل. عمل کون کرے گا اور عمل کروائے گا کون, اس بارے میں بھی بات کریں گے. اس بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.